अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, आप YouTube पे चैनल RJ सांवल रेडियो वाला देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर दें और साथ मौजूद बेल वाला आइकन भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आपके साथ शेयर की जा सके। आज मैं आपको बताऊंगा कामयाब ज़िंदगी के लिए एक दिन में आपको क्या करना चाहिए। ये 7 आसान सी टिप्स हैं जिन पे आप अमल दरामद करके अपने दिन को बहुत खूबसूरत बना सकते हैं और लॉन्ग टर्म इसको हम कामयाबी के उसूल भी कह सकते हैं। आप कामयाब ज़िंदगी गुजारने के लिए 1 सेकंड, 1 मिनट और 1 घंटे से लेकर 1 दिन तक की एक आप प्लानिंग कर सकते हैं। ये 7 पॉइंट्स इतने अहम और इतने आसान हैं कि आप आसानी के साथ रोज़ाना इन पर अमल दरामद कर सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट नोट कर लें, रोज़ाना 20 मिनट के लिए सुबह मुराकबा और तसव्वुरात की मशक करनी है। खामोश रहना सीखें और अपने खामोश जहन को सुनने और जज्ब करने दें। तिब्बी तहकीक से मुराकबे के बहुत ज़्यादा फ़वाइद मालूम हुए हैं। इससे आपका फ़िशार खून और दिल धड़कने की रफ्तार कम होती है। इसके बहुत ज़्यादा ज़हनी और रूहानी फ़वाइद भी हैं। जैसे जैसे आप मुराकबा पाबंदी के साथ करते जाएंगे वैसे ही दिन ब दिन आपको इसके फ़वाइद मालूम होते जाएंगे। मुराकबा आपको इस काबिल बनाता है कि आप अपने जहन को यकसुई से हमकिनार कर सकें और मुकम्मल तौर पर सुकून की हालत में अपने दिन का आगाज़ कर सकें, यानी कि आपका फोकस पॉइंट बढ़ाता है। मुराकबे में हमें साकन रहना पड़ता है। कुछ लोगों को ये काम बिल्कुल नामुमकिन लगता है। आप दुनिया में कहीं भी हों, अगर आप अपने दिन का आगाज़ मुराकबे से करेंगे तो आपका तमाम दिन पुरसुकून गुजरेगा। आप अपने जहन और जिस्म को पुरसुकून करने के लिए बासानी खामोश बैठकर 20 मिनट गुजार सकते हैं। मुराकबे की हालत में आपका ज़मीर कायनात के साथ हम आहंग हो जाता है और आप अपनी ज़ात में मौजूद सुकूनियत महसूस कर लेते हैं। आपको खामोशी से आगाह होने के लिए कुछ वक्त की ज़रूरत है। ऐसा खामोशी में ही मुमकिन है कि आप अपने विजदान की आवाज़ सुन सकें। इस तरह से आप सारा दिन सुकून के साथ गुजार सकेंगे। मुराकबा हमारे जिस्म को मुकम्मल तौर पर पुरसुकून और हमारे जहन को आसूदा कर देता है, जिसकी वजह से हम वक्ती तौर पर तमाम तफक्कुरात भूलकर ज़हनी तौर पर पुरसुकून हो जाते हैं। अगर आप इसी सुकून की कैफियत को सारा दिन बरकरार रखें तो आप सारा दिन किसी भी तशवीश और इज़्तिराब में मुब्तला नहीं होंगे और ना ही किसी किस्म के दबाव का शिकार होंगे। अगर कोई काम गलत हो जाए तो आपके अंदर का सुकून आपको इश्तियाल में नहीं आने देगा, बल्कि आपका रवैया आपके काबू में रहेगा। इस जहनी और जिस्मानी कैफियत में हमें चाहिए कि हम अपने मुस्तकबिल की कामयाबी का तसव्वुर करें। इस तरह से हम बेहतर नताइज हासिल कर सकते हैं। दूसरे नंबर का पॉइंट नोट कर लें, रोज़ाना कम से कम 20 मिनट के लिए वर्जिश करें। आपको रोज़ाना 20 मिनट के लिए वर्जिश करनी चाहिए और मेरा ख्याल है कि आप किसी वर्जिशी मरकज़ की बजाय घर में अगर वर्जिश करके चुस्त रह सकते हैं तो आपको घर को तरजीह देनी चाहिए। अहम बात यह है कि आपको रोज़ाना बिला नागा वर्जिश करनी चाहिए, वो जहाँ पे मर्ज़ी करनी चाहिए। जब आप 20 मिनट की वर्जिश करेंगे तो आपको इससे फ़ौरी नताइज जो हासिल होंगे, आपकी ज़हनी सेहत अच्छी होगी, आपकी जिस्मानी सेहत बेहतर होगी और आप ख़ुद को पहले से चौकस महसूस करेंगे। आपकी इज़्ज़त नफ्स में इजाफ़ा होगा, आपकी जिस्म से चिकनाई कम होगी, आपकी तवानाई में इजाफ़ा हो जाएगा। आप जितनी ज़्यादा वर्जिश करेंगे इसी कदर ज़्यादा फ़वाइद हासिल करेंगे। तीसरे नंबर पे पॉइंट आता है तंबाकू नोशी से परहेज़ करें। अगर आप बाकायदगी से तंबाकू नोशी करते हैं तो आप ये अपनी आदत ख़त्म कर दें ताकि आपकी आइंदा आने वाली ज़िंदगी पर मनफी असरात मुरतब ना हो। सबसे पहले तो आप इस बात से वाकिफ़ होंगे कि अगर आपने अपनी ये आदत तब्दील कर ली तो आप बहुत आसानी से अपनी कोई भी आदत तब्दील कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी सेहत पर भी इसके मस्बत असरात मुरतब होंगे। आप एक दिन में 1 या 20 सिगरेट पीते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको ये आदत ज़रूर तर्क कर देनी चाहिए। आप किसी खराबी में ना रहें। याद रखें, तंबाकू नोशी आपकी ज़िंदगी ख़त्म कर देती है। अगर आप इसके बावजूद भी, इस वीडियो के देखने के बावजूद भी अपनी इस आदत को जारी रख रहे हैं तो फिर आप बदकिस्मती से मेरे इस पैगाम को समझ नहीं पा रहे। नंबर 4, शराब नोशी से परहेज़ करें। शराब नोशी आपकी सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। अगर आप इसे नहीं छोड़ेंगे तो ये आपके हदफ के लिए भी ख़तरनाक साबित होगी जो ज़िंदगी में आपने हदफ रखा हुआ है। आपको शराब नोशी की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। अपने आप को ना पीना चाहिए, ना दूसरों को पीने की इजाज़त देनी चाहिए। धोखे में डाल देती है शराब नोशी। शराब पीने से इंसान का अपनी ज़ात के मुतल्लिक और लोगों से मुतल्लिक इदराक गलत हो जाता है। इसकी वजह से हमारी सोच मुतासर होती है
اور ہم غلط فیصلے کرنے لگتے ہیں۔ میں آپ سے دوبارہ یہی بات کہنا چاہوں گا کہ خواہ آپ ہفتے میں 1 گلاس اس کا پیتے ہیں یا ایک دن میں 1 بوتل پیتے ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ کو شراب نوشی ضرور چھوڑنی چاہیے۔ 5ویں نمبر پر آتا ہے روزانہ ایک غیر مشروط ہمدردی کا کام کریں۔ ہر روز ہمدردی کا غیر مشروط عمل کرنے سے ایک تو ہمیں اس بات کا علم ہوگا کہ ہمارا رویہ مکمل طور پر ہمارے اپنے قابو میں ہے، دوسرا یہ کہ اگر ہم کسی سے ہمدردی کا برتاؤ کرتے ہیں یا کسی کی مدد کرتے ہیں تو اس کا مثبت اثر دوسرے لوگوں کی زندگیوں پر بھی ہوگا۔ آپ جب بھی کسی کے ساتھ ہمدردی کریں تو مکمل طور پر خلوص سے، پیار سے اور خوشی سے کریں۔ اس سے پتہ چلے گا کہ آپ جو کچھ دوسرے لوگوں کو دیتے ہیں نہایت حیرت انگیز طور پر اس کا بہترین صلہ آپ کو مل جاتا ہے۔ اگر کوئی اجنبی آپ کے کسی دوست کے ساتھ یا آپ کے والد کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرے تو آپ کیا محسوس کریں گے؟ آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ آپ کا انسانیت پر ایمان پھر سے تازہ ہو گیا ہے۔ آپ کی نظر میں انسانوں کی قدر بہت زیادہ بڑھ جائے گی۔ جب کوئی شخص آپ کے کسی عزیز کے ساتھ ہمدردی کرے آپ بہت زیادہ خوش ہوں گے۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ ایسے احساسات کی ابتدا کریں اور لوگوں کو احساس دلائیں کہ وہ آپ کے لیے بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ اگر آپ کسی شخص کو دیکھ کر گرم جوشی سے مسکرا دیتے ہیں، کسی کا سامان اس کے ساتھ اٹھا لیتے ہیں، کسی کے لیے دروازہ کھول دیتے ہیں، کسی کو راستہ دے دیتے ہیں یا کسی کو بیٹھنے کے لیے جگہ دے دیتے ہیں، یہ تمام کام غیر مشروط ہمدردی کے ہیں اور یہ چھوٹے چھوٹے کام دوسرے لوگوں کے لیے بہت خوشی کا باعث ہوتے ہیں۔ یہ اصول آپ کے ذہن، جسم اور روح کو خوشگوار رکھتا ہے کیونکہ یہ پیار اور ہمدردی کا جذبہ ہے جس کی وجہ سے آپ دوسرے لوگوں سے منسلک ہو جاتے ہیں۔ ہم دوسرے لوگوں کے ساتھ ہمدردی کی بنا پر منسلک ہوتے ہیں۔ آپ لوگوں سے بے لوث پیار کریں، لوگوں کے کام آئیں، اس طرح سے آپ اپنی ذات کے آرام دہ حصار سے باہر نکل آئیں گے۔ آپ کے اس آرام دہ حصار ہی کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی کام کے لیے بھی آگے نہیں بڑھتے۔ آپ کو ضرور آرام دہ حصار سے باہر نکلنا چاہیے اور دوسروں کے کام آنا چاہیے۔ 6 نمبر پر آتے ہیں ہمیشہ مثبت سوچیں اور اپنی ذات پر یقین رکھیں۔ اگر آپ مثبت سوچتے ہیں اور اپنی ذات پر یقین رکھتے ہیں کہ آپ ہر کام کر سکتے ہیں تو آپ کے اندر کامیابی کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے اور آپ کامیابی کا سفر شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کا رویہ آپ کے سوچنے کے انداز اور آپ کے کردار پر اثر انداز ہوتا ہے۔ آپ کا اجمالی کردار آپ کے کاموں پر اثر انداز ہوتا ہے اور آپ کے کام آپ کی زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ آپ کو ہر حالت میں مثبت سوچنا چاہیے، اس طرح سے آپ کا تحت الشعور آپ کی سوچ کی تصدیق کرتا ہے اور اسے حقیقت میں بدل ڈالتا ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ منفی سوچتے ہیں تو آپ کا تحت الشعور ضمیر اور باطن اس سوچ کو حقیقت میں تبدیل کر دیتا ہے۔ اس لیے آپ کو چاہیے کہ ہر حال میں مثبت سوچیں اور اپنی ذات پر یقین رکھیں۔ آپ پر اعتماد رہیں کہ آپ کامیاب ہو جائیں گے اور یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ یہ چیلنج مکمل کر لیں گے۔ 7ویں نمبر پر آتا ہے بازار سے دستیاب غیر معیاری کھانے نہ کھائیں، یعنی کہ غیر معیاری چکنائی میں تلی ہوئی اور پکائی ہوئی مرغن غذائیں، برگر، پیزا، بونگ، حلیم، ہریسہ وغیرہ بالکل مت کھائیں۔ غذائی اصولوں کے عین مطابق تیار کی جانے والی معیاری غذا کھانے کے بے شمار فوائد ہیں۔ گزشتہ چند سالوں میں بازاری تیار کھانوں کا رواج بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ ان میں نمک، چکنائی اور چینی کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جب ان تینوں اشیاء کی مقدار خوراک میں آپ کے روزانہ کی ضرورت سے زیادہ ہو جاتی ہے تو ان کو ہضم کرنے کے لیے آپ کے جسم کو بہت زیادہ مشقت کرنا پڑتی ہے۔ چینی آپ کے لیے ذیابیطیز کا سبب بن سکتی ہے، نمک آپ کے فشار خون کو بڑھا سکتا ہے اور چکنائی آپ کے وزن میں اضافے کا باعث بن سکتی ہے۔ اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کی صحت ٹھیک رہے، آپ کامیاب رہیں، تو یہ 7 کام آپ کی زندگی کو بدل سکتے ہیں۔ بڑے ہی چھوٹے چھوٹے کام ہیں اور ہم آسانی سے کر بھی سکتے ہیں۔ ان کی مشق کیجیے اور میرے چینل سبسکرائب کیجیے۔ بہت بہت شکریہ۔